बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम कैपिटल लाइव विद अनीका। मैं हूं आप अनीका निसार। नाज़रीन, पाकिस्तान में इंतखाबात का निज़ाम इस कदर फरसूदा हो चुका है कि इस फरसूदा निज़ाम में हर इंतखाब में, चाहे वो जनरल इलेक्शंस हों या ज़िमनी इंतखाबात हों, इसमें ये सदा हारने वाले की तरफ से बिलखुसूस ज़रूर बुलंद होती है कि देखिए रिगिंग हो गई, या प्री पोल रिगिंग हुई, या ड्यूरिंग पोलिंग रिगिंग हुई, या आफ्टर पोल्स रिगिंग हुई। लेकिन किसी ना किसी किस्म की धांधली की आवाज़ ज़रूर बुलंद होती है, और ऐसा ही कुछ हुआ अभी हाल ही में होने वाले NA 249 के इंतखाबात में। ज़रा 249 से पहले 2013 के इंतखाबात की तरफ बढ़ते हैं। 2013 में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बहुत बुलंदोबांग उम्मीदें लगाकर बैठी हुई थी। वो उम्मीदें पर ना आ सकी तो उसके बाद फिर धांधली के नारे शुरू हुए, और उसके बाद फिर हमने द एवर फेमस धरना भी देखा। उसके बाद 2018 के इंतखाबात आते हैं। 2018 के इंतखाबात के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीत जाती है, और बाकी सारी जमातें ये आवाज़ बुलंद करती हैं कि देखिए फौज क्यों पोलिंग स्टेशंस के अंदर थी। हालांकि फौज को सिक्योरिटी के लिए बुलाने वाली भी उस टाइम की हुकूमत या इंटरिम हुकूमत ही थी, और उससे पहले भी जो हुकूमतें हैं वो इंतखाबात में फौज की सिक्योरिटी के हवाले से सर्विसेज लेती रहीं। लेकिन इस बार के इंतखाब में वही जमातें जो फौज की मुदाखलत की बात किया करती थी, वही जमातों में से एक जमात पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के मिफ्ता इस्माइल साहब कहते हैं कि इन इंतखाबात के अंदर फौज होती तो शायद मामलात मुख्तलिफ होते, या फौज को जो बैलेट पेपर से वो अपने कब्जे में ले लेने चाहिए थे। अब ये तमाम की तमाम बात सुनते ही एक वो ऑक्सीमोरॉनिक सिचुएशन बन जाती है कि आखिर हमारी सियासी जमातें चाहती क्या हैं। तो घूम फिर के जवाब ये पैदा होता है कि इसका हल एक ही है, और वो है इलेक्टोरल रिफॉर्म्स। इलेक्टोरल रिफॉर्म्स के अंदर जहां कानूनी तौर पर कोई सुकुम है उसको पुर किया जाए, जहां प्रैक्टिकल कोई सुकुम है उसको पुर किया जाए। लेकिन इस तमाम को करने के लिए सारी जमातों को मिलकर बैठना पड़ेगा। NA 249 के इंतखाबात पे भी आएंगे, लेकिन अभी इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग की बात हो रही है और इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स की बात हो रही है। अब हक जो है वो सारा का सारा, ऑफकोर्स इख्तियार जो है वो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स को लेकर आने का, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग कराने का, ई वोटिंग कराने का जो बैरून मुल्क पाकिस्तानी मुकीम है उन तमाम को इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को दे दिया गया है। ये याद रहे कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में जो के ख़िलाफ़ बहुत सारे जो एहतजाज होते रहे, उसके अंदर PMLN भी शामिल है। उसके हवाले से बात या उसके तरीक़ाकार के ख़िलाफ़ बात हुकूमत भी करती रही है, बाकी जमातें भी करती रही हैं। बहरहाल इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को इस इख्तियार को देने की अब बात हो रही है। शाहिद खान अब्बास साहब ने भी फरमाया कि पार्लियामेंट का काम नहीं है, हुकूमत का काम नहीं है, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का काम है। फवाद चौधरी साहब ने भी अपनी प्रेस ब्रीफिंग में यही कहा कि ठीक है, इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान को दे देते हैं। बट क्या इसके बाद भी तमाम के तमाम सवालात स्पेशली धांधली के ख़त्म हो जाएंगे या नहीं? इधर कानूनी सुकुम क्या है, क्या तब्दीलियां करनी पड़ेंगी इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग की तरफ जाने के लिए? एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट, NA 249 को एक एग्जाम्पल बनाकर भी देखेंगे कि NA 249 में जो वोटिंग थी, जो पोल्स कास्ट किए गए थे या वोट्स कास्ट किए गए थे, उनकी रिकाउंटिंग का फैसला इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने कर लिया है मिफ्ता इस्माइल साहब की दरख्वास्त के ऊपर, जिसके ऊपर कोर्स पाकिस्तान पीपल्स पार्टी माइल्डली सरापा एहतजाज भी है। इससे पहले कि हम ब्रेक की तरफ जाएं, मैं अपने मेहमानों का तारुफ करवाऊंगी। हमारे साथ मौजूद हैं मुनीब फारूक साहब, सीनियर जर्नलिस्ट, सीनियर एंकर। बहुत शुक्रिया मुनीब, आपने ज्वाइन किया। कामरान यूसुफ भी हमारे साथ मौजूद है, वही सीनियर जर्नलिस्ट। आप दोनों से बात करूंगी लेकिन एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं डिस्कशन को। इलेक्टोरल रिफॉर्म्स, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग, ये तमाम चीजें वो हैं जो कि फरसूदा निज़ाम को एक नए निज़ाम की तरफ लेकर जा सकती हैं, लेकिन हमारे यहाँ पॉलिटिकल लीडरशिप इसको एक्सेप्ट करने को तैयार है या नहीं है, और इसके अंदर क्या कानूनी पेचीदगियां हो सकती हैं, इसके हवाले से भी बात करेंगे। मुनीब फारूक हमारे साथ मौजूद हैं, कामरान यूसुफ साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मुनीब, स्टार्टिंग फ्रॉम यू, बहुत सारे लोग कहते हैं कि कानूनी जो इलेक्टोरल रिफॉर्म्स की ज़रूरत है या कहीं कानून तब्दील करने की ज़रूरत है, वो एज सच इतनी नहीं है। हमारे जो कवानीन मौजूद हैं इलेक्शंस के हवाले से, दे आर इनफ, वी डोंट नीड लीगल इलेक्टोरल रिफॉर्म्स एट ऑल। आप इस बात से अग्री करते हैं? बिलखुसूस अब ये जो नया मामला इलेक्टोरल वोटिंग के हवाले से सामने आ रहा है, क्या इसके अंदर लेजिस्लेटिव चेंजेस की ज़रूरत होगी, कानूनी तरामीम की ज़रूरत होगी? बहुत शुक्रिया निका। देखिए, पहले तो आपका जो सवाल है उसके अंदर जो आर्गुमेंट आपने कोट किया है, जो कि पेश किया जाता है, एक तो फैक्ट है कि आप जितने मर्जी कवानीन बना लें, अगर आप उनको दुरुस्त तरीके से नाफिज नहीं कर पाते, यानी इम्प्लीमेंट नहीं कर पाते, और जब तक
پاکستان کے جو انتخابات کا ایک تناظر ہے اس کے اندر وہ مداخلت جو کہ پاکستان کے کوئی بھی الیکشن ہو اس کے اندر ہوتی رہی ہے، جب تک وہ ختم نہیں ہوگی تو آپ جیسا مرضی قانون بنا لیجئے، جیسے مرضی رول سیٹ کر لیجئے، ان کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. ایوری تھنگ سورٹ آف فال فلیٹ، بیکاز جب آپ کو پتا ہو کہ کچھ چیز ہو سکتی ہے اوور اینڈ ابو ایوری تھنگ، تو پھر آپ کے ذہن میں وہ خدشہ رہتا ہے، پھر آپ ہر چیز کو ڈاؤٹ سے دیکھتے ہیں. رہ گئی بات الیکٹورل ریفارمز کی، الیکٹورل ریفارمز پہلے بھی مسلم لیگ نون کے دور میں بھی ہوئے. الیکشن ایکٹ آپ کو پتا ہے 2017 کا ہے، انہی کا دور تھا، تبدیلیاں ہوئی. اب بھی جو پروپوزلز ہیں وہ بری نہیں ہیں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے ملک میں جو انتخابات کی ہسٹری، سیاسی ہسٹری اور پھر سیاست کے ساتھ، سیاسی ہسٹری کے ساتھ عدالتی ہسٹری، وہ بڑی چیکرڈ ہے اور اٹس مارڈ ود کنٹروورسیز. سو جہاں پر یہ ایک بیگیج موجود ہو، وہاں پر کوئی بھی نئی چیز ٹیسٹ کرنے کے لیے، ٹرائی کرنے کے لیے، خاص طور پر وہ لوگ جو کہ اس وقت اپوزیشن میں ہیں، ان کو بڑے شکوک و شبہات ہوں گے. وہ موجود بھی ہیں. آپ کو یاد ہے پچھلے الیکشن میں 2018 میں وہ ایک RTS کا میکنزم بنایا گیا تھا. اپیرنٹلی اٹ واز سمپل، بٹ سم ہاؤ بہت سی چیزیں خراب ہو گئی، ہیوائے چلی گئی. اور جو اپوزیشن کا ایک موقف ہے کہ یہ ہمارا مینڈیٹ چوری کر کے حکمران جماعت کو دے دیا گیا، جو کہ چلے میں نہیں کہوں گا کہ وہ مکمل طور پر غلط ہے، لیکن وہ کوئی بہت زیادہ حد تک صحیح بھی نہیں ہے. اب یہ نہیں آپ کہہ سکتے کہ یہ پورا مینڈیٹ ہی BMLN کا تھا اور انہوں نے حکومت بنانی تھی اور بالکل ہی ہر جگہ انہی کے جھنڈے کھڑے ہونے تھے، ایسا نہیں تھا. لیکن ہاں کچھ بے ضابطگیاں ضرور ہوئیں، کچھ ایسی جگہ چیزیں ہوئیں جن سے شکوک و شبہات ہم لیتے ہیں. بہرحال جو امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ ہے کہ آپ جو اچھی چینجز لانا چاہتے ہیں ان کے لیے آپ کو قانون میں تبدیلی کرنی پڑے گی. الیکشن ایکٹ میں ایک تبدیلی اگر کرنی ہے تو وہ پارلیمان میں ہوگی، اگر آئینی ترمیم لانی ہے تو وہ پارلیمان میں ہوگی. ہاں الیکشن کمیشن کچھ رولز تبدیل کرنا چاہتا ہے تو وہ الیکشن کمیشن اپنے تئیں کر سکتا ہے، کچھ رولز وغیرہ وہ سیٹ کر سکتے ہیں، لیکن مینلی بات جو ہے اس میں پارلیمان کا بہت بڑا عمل دخل ہے. اور یہ where would the electronic voting machine stand in all this scenario؟ یعنی شاہد خاقان عباسی صاحب کہتے ہیں کہ پارلیمنٹ کا کام نہیں ہے، گورنمنٹ کا کام نہیں ہے، الیکشن کمیشن پاکستان کی طرف لے کر جائیں. فواد چودھری صاحب کہتے ہیں کہ لگتا ہے کہ جیسے اپوزیشن از ٹیکنگ the parliament as a very light sort of an institution. کیا الیکٹرانک ووٹنگ مشینز کو انٹروڈیوس کرانے کے لیے پاکستان کے الیکٹورل سسٹم کے اندر ہمیں قانونی ترمیم کی ضرورت ہوگی یا الیکشن کمیشن کو کوئی رولز میں ترامیم کرنی ہوں گی؟ جہاں تک میری انڈرسٹینڈنگ ہے اس کے اندر آپ کو باقاعدہ طور پر قانون کے اندر ترمیم کرنے کی ضرورت ہوگی، قانون کے اندر تبدیلی کرنے کی ضرورت ہوگی. دوسری بات یہ ہے مہذب معاشروں کے اندر کمپیریٹیو سٹڈیز ہوتی ہیں. جو بات فواد چودھری صاحب کی کہیں وہ غلط نہیں ہے، ٹھیک ہے، بیٹھے آئیں بات کریں اور اس کے اوپر کمپیریٹیو سٹڈیز ہیں ان کو ایویلویٹ کریں. جہاں پر یہ ابیوز کیا گیا ہے، اب بھارت کے اندر ایک کنٹروورسی رہی ہے اس حوالے سے، اگر وہاں پر ابیوز ہوا ہے تو کس طریقے سے ہوا ہے. اگر یہ سارا جو الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا کانسیپٹ ہے if it's connected to the internet، کیا اس میں ایسی پاسبلٹی ہے کہ یہ ہیک ہو سکتا ہے؟ نہیں، مجھے نہیں پتا، میں اتنا کمپیوٹر سیوی یا نیٹ ورک سیوی نہیں ہوں اور نہ ہی بہت سے ہر بندہ ہوتا ہے. لیکن ضرورت اس بات کی ہے کہ اس پہ بیٹھا جائے اور تمام جماعتیں مل کر ایٹ لیسٹ یہ ڈیسائیڈ کر لیں کہ جو ہو رہا ہے یا جو تبدیلی لائی جا رہی ہے وہ حقیقت بڑے امپارشل طریقے سے لائی جا رہی ہے. لیکن بدقسمت بات یہ ہے کہ اتنی تلخی ہے بٹوین دا گورنمنٹ اور اپوزیشن کہ جہاں ایک پورا نیریٹو یہ ہے چور چور ڈکیت لوٹ کے کھا گئے، ان کی پولیٹیکل ریلیونس کوئی نہیں ہے، یہ ختم ہو گئے ہیں ان کا. اب دیکھیے جہاں تک ریلیونس کی بات ہے آپ جتنا مرضی میٹھا ڈال کے بول لیں آپ حکومت میں ہیں، لیکن کیسے ریلیونٹ ہے اپوزیشن؟ 90% بائی الیکشن وہ جیت جاتی ہے جو کہ ہوتے ہیں تو وہ ارریلیونٹ تو بالکل نہیں ہے. انفیکٹ وہ آپ کو آپ کی حکومت کے اندر بیٹھ کر آپ کو شکست دیتے ہیں تو وہ ارریلیونٹ تو کہیں سے بھی نہیں ہے. ان کا الیکٹورل جو اسٹرینتھ ہے یا الیکٹورل مائٹ جو ہے وہ اپوزیشن کی موجود ہے، وہ چاہے پیپلز پارٹی ہے یا PMLN ہے، وہ اپنے آپ کو ثابت کر رہے ہیں کہ وہ ریلیونٹ ہے. لہٰذا ڈاؤن گریڈ کر کے کسی سے بات کرنا وہ تو پھر کوئی آپ سے بات نہیں کرے گا. آپ کو اچھا کام کرنے چاہیں گے بھی تو کوئی آپ سے بات نہیں کرے گا. لہٰذا حکومت کو اٹھانا پڑے گا. اچھا میں آپ کی طرف واپس آتی ہوں. منیب کامران، میں آپ کی طرف آنا چاہ رہی ہوں. سسٹم کی خرابی ہے، نیتوں کی خرابی ہے، الیکٹرانک ووٹنگ
نہ ہونا مسئلہ ہے؟ مسئلہ اصل میں ہے کیا پرانا نظام تبدیل کرنے کا وقت آ گیا ہے ووٹنگ کا، اسپیشلی جہاں پرچیاں ٹھپے پہ ٹھپے لگ رہے ہوتے ہیں، جہاں ووٹ ادھر ادھر ہو جاتے ہیں؟ آئی تھنک سب سے پہلے تو یہ چیز ڈٹرمن کرنا بہت ضروری ہے کہ کیا جو ہمارے ہاں انتخابات میں دھاندلی ہوتی ہے اس کا کیا حل جو ہے وہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین ہے. میری نظر میں الیکٹرانک ووٹنگ مشین اس کا حل نہیں ہے. حل بہت سادہ سا ہے. دیکھیں آپ نے پہلے بھی جو سوال کیا کہ پاکستان کے اندر قوانین موجود ہیں، کیا ہمارے یہاں دھاندلی اور الیکشن میں چوری کس وجہ سے ہوتی ہے؟ بڑی صاف سی بات ہے. میرے خیال میں جب آج شاید خزان عباسی نے، میں ان کی اس بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ ہمارے ہاں الیکشن میں اصلاحات سے زیادہ آئین اور قانون پر عملداری کی ضرورت ہے. دیکھیں 1973 کا آئین ہے، بڑا واضح ہے کس عہدے کے کس ادارے کے کتنے اختیارات ہیں. کیا آج ہم وثوق سے کہہ سکتے ہیں کہ جو تمام ادارے ہیں یا تمام جو بڑے عہدوں پر پراجمان لوگ ہیں وہ آئین کی پاسداری کرتے ہیں؟ اگر پاسداری کرتے ہوتے تو شاید آج پاکستان کے یہ حالات نہ ہوتے، آج پارلیمنٹ واقعی میں مضبوط ہوتی، آج واقعی میں وزیر اعظم با اختیار ہوتے. تو آئین اور قانون میں تو ہر چیز موجود ہے. مسئلہ اصل میں نیت کا ہے. کیا واقعی ہم چاہتے ہیں کہ اس ملک میں انتخابات جو ہیں وہ صاف اور شفاف ہوں؟ مجھے لگتا ہے کہ اس کے اوپر پہلے اتفاق رائے ہونا بہت ضروری ہے، اور اس میں نہ صرف حکومت کو، نہ صرف سیاسی جماعتوں کو، بلکہ میں یہ اوپنلی کہوں گا کہ جو ہمارے ادارے ہیں جن پر الزامات ماضی میں بھی لگتے رہے ہیں، ابھی بھی الزامات لگتے رہے ہیں، ان کے ساتھ بیٹھ کر جب فیس ٹو فیس ان معاملات پر بات نہیں ہوگی اس وقت تک آپ دنیا کا بہترین سے بہترین نظام لے آئیں، میرے خیال میں ان کے اوپر سوالات اٹھتے رہیں گے. اور حکومت چاہتی ہے کہ اس ملک میں صاف اور شفاف انتخابات ہونے چاہیے، تو دین لیٹس ہیو اوپن ڈسکشن. اور اس کے اوپر پہلے بہت زیادہ بات ہو چکی ہے. شاید ایک گرینڈ ڈائلاگ کی بات کرتے ہیں کچھ لوگوں کے خیال میں، یہ بس ایم ہی آئیڈیا ہے. میرے خیال میں ایونچولی ایک گرینڈ ڈائلاگ کی ضرورت ہے، اور جو پاکستان کا جو موجودہ گراؤنڈ ریالٹیز ہیں ان کو سامنے رکھتے ہوئے جو تمام سٹیک ہولڈرز ہیں ان کے ساتھ بات کرنے کی ضرورت ہے. اور جب تک اس لیول پر اتفاق رائے نہیں ہوتا، باقی آپ جتنے لوازمات لے آئیں مجھے نہیں لگتا کہ اسے کوئی فرق پڑنے والا. اچھا، گراؤنڈ ریالٹیز کو دیکھتے ہوئے انفارچونیٹلی ہمیں ایک اور چیز بھی نظر آ رہی ہے. گراؤنڈ ریالٹیز ہمیں بتاتی ہیں کہ یہ گرینڈ ڈائلاگ کی ضرورت تو ہے، بٹ شاید اس کی طرف بڑھنا بڑا مشکل ہوا ہے، کنسیڈرنگ کہ دونوں اطراف ایگوز بہت زیادہ بلوٹڈ اور انفلیٹڈ ہیں. ان ایگوز کو کم کریں گے تو گرینڈ ڈائلاگ کی طرف آئیں گے. کامران، یہ ہوتے ہوئے آپ کو نظر آ رہا ہے؟ دیکھیں یہ تو انفارچونیٹلی ہے نا، یہی ہے کہ ہر چیز کے اوپر سیاست ہوتی ہے، وہ حکومت ہو، وہ اپوزیشن کی جماعتیں ہوں، شاید سنجیدہ کوئی بھی نہیں ہے، پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کرتے ہیں، اور اس کے اوپر جب عملی اقدامات کی بات کریں تو شاید پھر کوئی اس طریقے سے کرنا نہیں چاہتا، کیونکہ ہر کسی کو اس سسٹم کے اندر آپ کو ایڈوانٹیجز اور ڈس ایڈوانٹیجز نظر آتے ہیں، تو کوئی بھی جو ایڈوانٹیجز ہیں وہ کھونا نہیں چاہتا. اپوزیشن کو پتہ ہے کل وہ جب آئیں گے اقتدار میں تو ان کو بھی یہ ایڈوانٹیجز ہوں گے، تو کوئی بھی وہ کھونا نہیں چاہتا. تو اس سے اپنی جو پارٹی پالیٹکس ہے اس سے ابو ہو کر کے سوچنا ہے. اگر ملک کے لیے آپ نے سوچنا ہے تو پھر تو آپ کو جو آپ کے اپنے چھوٹے چھوٹے اختلافات ہیں سیاسی ان کو پرے رکھنا پڑے گا. لیکن انفارچونیٹلی وہ ایسا ہوتا نظر نہیں آتا. جتنا ہم اس کے پر ڈیلے کریں گے اتنا ہمیں زیادہ نقصان ہوگا، پھر شاید سچویشن پوائنٹ آف نو ریٹرن پر ہو جائے. تو میرے خیال میں ہمیں بجائے اس کے کہ ایک آئی شوڈ سے کہ جی ایک ایویں ہی اپنے آپ کو ایک منافقت والی پالیسی کے لیے یہ کام کر لیں گے تو یہ چیز ٹھیک ہو جائے گی، جو اصل روٹ کازز ہیں، سمٹمز کو ایڈریس نہیں کرنا، جو اصل روٹ کاز ہے اس ملک کے اندر اس کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. اور وہ بڑا ٹو بی ویری آنےسٹ وہ سول ملٹری امبیلنس ہے. جب تک آپ ان چیزوں کو ایڈریس نہیں کریں گے، وہ ٹھیک ہے غلط ہے اس پر ڈیبیٹ ہو سکتی ہے، لیکن ان ایشوز کو ہیڈ آن ڈیل کرنے کی ضرورت ہے. جب تک آپ نہیں ڈیل کریں گے، جتنی مرضی آپ اصلاحات، جتنی مرضی ریفارمز لے آئیں، یہ تنازعات ہمارے ملک میں اٹھتے رہیں گے. رائٹ. اچھا منیب، اب کنسیڈرنگ کہ سسٹم کو صحیح کریں گے تب جا کے الیکٹرانک ووٹنگ مشینز بھی کارآمد ثابت ہوں گی، نہیں تو کوئی نہ کوئی طریقہ ڈھونڈ ہی لیا جا سکتا ہے. وہ کوئی اتنا بڑا جگاڑ کے اندر تو ویسے بھی پاکستانی قوم بڑی جانی مانی جاتی ہے. بٹ کیا اس کا یہ مطلب ہے کہ اگر ہم کسی کی نیت صحیح نہیں کر سک رہے یا ہم سسٹم صحیح نہیں کر سک رہے تو ہم سائملٹینیسلی جو ایک فرسودہ نظام ہے اس کو سائیڈ پہ کر کے نئے نظام کی طرف نہ جائیں؟ ڈز دیٹ مین دیٹ، یا پھر یہ دونوں چیزیں سائملٹینیسلی چلنی چاہیے، انٹروڈکشن آف الیکٹرانک ووٹنگ مشینز اینڈ بیٹرمنٹ آف سسٹم؟ دیکھیے اب یہ ایک ایسی یہ سیاست سے زیادہ نہیں، یہ پھر ایک اکیڈیمک ڈبیٹ بھی بن جاتی ہے کہ آپ یہ سسٹم کو تبدیل یا سسٹم کو بہتر کیسے کرتے ہیں.
सिस्टम को की बेहतरी, अभी मैं कामरान साहब को भी सुन रहा था, वो बात ठीक है कि क्या इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन से आपके मुल्क के अंदर जो इंतखाबात हैं वो साफ और शफाफ हो जाएंगे, और क्या यही हल है बाकायदा तौर पर उस कंट्रोवर्सी का जो कि हर इलेक्शन के अंदर जनरेट होती है? अगर तो हो सकती है और कोई इसकी वाटर टाइट गारंटी दे देता है, फाइन, सो भी इट कर ले। लेकिन मैं आपको इतनी बात बता दूं कि जो चीज़ मैंने आपको पहले अर्ज किया, मुझे नहीं पता, लेकिन जिन लोगों के साथ मेरा इंटरेक्शन कुछ हुआ है जो टेक्नोलॉजी को समझते हैं, एनीथिंग दैट इज कनेक्टेड विद द इंटरनेट, और वो एक बड़े मैसिव स्केल पे अगर वो कुछ हो रहा होता है, चल रहा होता है, उसके साथ कुछ ना कुछ किया जा सकता है। वो मुझे, आपको या किसी और को शायद समझ नहीं आएगी, जो कि अमेरिकी इंतखाबात में भी बड़ा वाज़ेह तौर पे हमें नजर आया, रशियन कंट्रोवर्सी। एग्जैक्टली। तो फिर हम जब ये चीजें देखते हैं, और अगर टेक्नोलॉजी ये तक चली गई है कि आपके या मेरे लैपटॉप के ऊपर हम क्या प्रिंट कर रहे हैं या क्या टाइप कर रहे हैं कि वर्ड कहीं और देखा जा सकता है, और इतनी टेक्नोलॉजी आ गई है, तो फिर जिस जगह जाकर बटन दबाया जाएगा और वो उसको हम सेलेक्ट करेंगे। मैं ये बिल्कुल नहीं कह रहा कि ये ना कीजिए, ये तब कीजिए जब तमाम प्लेयर्स जिन्होंने इंतखाब के अंदर हिस्सा लेना है वो इस बात पर कंसेंसस उसका हो कि जी बिल्कुल ठीक है, दिस इज परफेक्टली सेफ, हम इसके लिए बिल्कुल पुटिंग आवर फुट डाउन फॉर दिस, और ये होना चाहिए। बहुत अच्छी बात है। लेकिन अगर वो यही हो कि इससे ज्यादा तमाशा लग गया इलेक्शन के बाद, जी चोरी हो गया जी, वो जी ये तो पूरा सिस्टम हैक हो गया जी, हमारे वोट कहीं के कहीं चले गए हैं, तो कोई फायदा नहीं है। यहाँ पर तो फिर वो रसीद होती है बैलेट पेपर का, कुछ निकल सकता है, वहां से क्या निकालेंगे? राइट, यू आर एक्चुअली वेरी राइट। आरटीएस वाले सिस्टम के अंदर पूरी रात हम लोगों ने बैठ के वेट किया, कई घंटे लग गए, उसके बावजूद भी रिजल्ट सामने नहीं आया था, और इट वाज अनफाउंडेड। लेकिन अभी ब्रेक की तरफ जाते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे और NA 249 की बात करेंगे। वहां जो है रिकाउंटिंग जो है दैट हैज बीन अलाउड बाय द इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, व्हिच इज वेरी इंटरेस्टिंग एज वेल। डस्का के इंतखाब में क्या हुआ, अब क्या वही चीज होने जा रही है कराची के अंदर भी? विल टॉक अबाउट दैट आफ्टर अ ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन आनी चाहिए या नहीं आनी चाहिए, लेकिन घूम फिर के बात ये आती है कि अभी के जो इंतखाबात हो रहे हैं, चलिए अभी तो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग की तरफ हम नहीं गए हुए, इन इंतखाबात को तो सीधा कर लें। एक जगह हम लोग 2018 के इंतखाबात देखते हैं, फिर डस्का का इंतखाब देखते हैं, NA 75, वहाँ भी अच्छी खासी गड़बड़ होती है, उसके बाद वहाँ दोबारा से पोलिंग कराई जाती है, इंतखाब का जो नतीजा है वही कंप्लीट चेंज हो जाता है, और उसके बाद NA 249 की बात आती है, वहाँ पीपल्स पार्टी जीतती है, बाकी सारी जमातें बशमूल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सरापा एहतजाज बन जाती है। एंड नाउ वहाँ रिकाउंटिंग जो वोट्स हैं उसको रिकाउंट करना अलाउ कर दिया गया है। स्टार्टिंग फ्रॉम यू मुनीब एंड देन गोइंग टू कामरान, रिकाउंटिंग अलाउ कर देना इस तरफ इशारा है कि NA 249 के इंतखाबात में कहीं ना कहीं कोई ना कोई डाउटफुल चीज़ थी या डाउटफुल बात थी। 9-10 घंटे पोलिंग होती है, 12 घंटे लगते हैं वोट्स काउंट करने के अंदर, और तब जाके रिजल्ट आता है। पहले रिजल्ट कुछ और नज़र आ रहा होता है, एंड पे रिजल्ट कुछ और नज़र आता है। ये सिस्टम में धांधली का इल्ज़ाम आपने भी फरमाया, कामरान ने भी फरमाया, हमारे यहाँ एस्टैब्लिशमेंट पे तो लगाया जाता है, लेकिन जो सूबाई हुकूमतें होती हैं उनके ऊपर भी तो हेरा फेरी का इल्ज़ाम लगाया जाता है। वो इल्ज़ाम आपकी नज़र में किस हद तक दुरुस्त है? देखिए, इल्ज़ामात तो लगते हैं, इल्ज़ाम जब तक साबित ना हो जाए उसके बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता। लेकिन मैं इतनी बात जरूर कहूँगा कि देखिए, इलेक्शन कमीशन ने फैसला किया है, एक तो ये कि क्योंकि बड़ा क्लोजली कंटेस्टेड इलेक्शन था, एक ये फैक्टर था, चंद सौ वोटों का फर्क है जीतने वाले और नंबर 2 पर जो आए मुफ्ता इस्माइल साहब उनमें, एक वो फैक्टर है। कुछ ऐसी चीजें जो कि मुस्लिम लीग नून ने अपनी दरखास्त के अंदर नहीं लिखी थी, उन्होंने बाद में फर्निश की है या इलेक्शन कमीशन के सामने मामला उठाया। तो जहां ऐसी एक चीज क्रिएट हो जाए तो नॉर्मली इलेक्शन कमीशन की प्रैक्टिस ये होती है कि बहुत इंडिपेंडेंटली चले कि यार रिकाउंटिंग में क्या आ रहा है, इट्स जस्ट अनदर एक्सरसाइज, कर लीजिए, कोई इससे फर्क नहीं पड़ता। इट्स नॉट रीपोलिंग सो टू स्पीक, इट्स जस्ट द रीकाउंट ऑफ द वोट्स दैट हैव ऑलरेडी बीन कास्ट। सो उस हिसाब से तो एक कोई बड़ी चीज नहीं है। लेकिन जो बहुत से लोग कोट कर रहे हैं डिफरेंट सोर्सेज को, वो ये कह रहे हैं कि जी जब ये रिकाउंट होगा तो शायद इसका नतीजा जो है वो बदल भी सकता है, कुछ इसमें तब्दीली भी आ सकती है। कुछ लोग ये कह रहे हैं कि पीपल्स पार्टी के वोट मजीद बढ़ जाएंगे। सो वी कैन नॉट से दैट फॉर श्योर कि क्या एग्जैक्टली होगा। लेकिन मेरे ख्याल में इलेक्शन कमीशन ने ये ठीक फैसला किया है। डस्का में इलेक्शन कमीशन का जो फैसला था उसको सुप्रीम कोर्ट ने भी फिर एंडोर्स किया, वो ठीक फैसला था। यहाँ पर भी एक अनयूजुअल बात तो है कि एक छोटा सा हल्का, एक छोटा हल्का है, वोट्स कम डले हैं, टर्न आउट कम है, और आपका
रिजल्ट आते आते रात वो 12 घंटे में भी रिजल्ट ना आए, सो वो सरप्राइजिंग है ना, हर एक को महसूस होता है कि यार ये क्या तमाशा है और ये कैसे हो गया। सो मेरे ख्याल में इलेक्शन कमीशन ने ठीक किया है। बाकी जो धांधली का एलिमेंट है वो तो फिर मुख्तलिफ तरीके हैं, वो आप एक तरीका रोकेंगे वो किसी और तरीके से हो जाएगी, सो वी कांट से दैट फॉर श्योर अनलेस समथिंग इज प्रूवन एट अ प्लेटफॉर्म। राइट। अच्छा कामरान, एक जगह तो रिकाउंटिंग की बात तो मान ली इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने, लेकिन गवर्नमेंट हैज डिमांडेड कि उधर रीपोल भी होने चाहिए। वो जाहिर है वो खुद भी डसे हुए डस्का के, वहाँ उनको रीपोल का सामना करना पड़ गया, तो वो चाहते हैं कि ऑब्वियसली ऑपोजिशन भी रीपोल का सामना करे, लेकिन डिमांड कोई अनरीजनेबल भी नहीं लगती कि अगर डस्का के अंदर रीपोल होता है तो फिर NH 249 में भी रीपोल हो। आपकी नज़र में गवर्नमेंट की ये डिमांड में कोई दम है, और क्या इसके हवाले से उनको कोई मामला इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान के अंदर लेकर जाना चाहिए, एंड वुड दिस बी हर्ड एज वेल? आई थिंक मुझे लगता है कि जो हुकूमत की डिमांड है वो तो शायद सिर्फ एक सियासी मुतालबा लगता है, या तो वो रनर अप होते या एटलीस्ट टॉप 3 में भी होते फिर तो समझ आती थी। अगर दोबारा इलेक्शंस हो भी जाते हैं तो आई थिंक मुझे नहीं लगता कि तहरीक इंसाफ फिर भी क्या ये इलेक्शन जीत पाएगी। लेकिन जाहिर है कि जो इसके अंदर जो सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि एक ये ज़िमनी इलेक्शन है, इसके अंदर कुछ स्टेक्स भी बहुत ज्यादा हाई नहीं होते और टर्न आउट भी 20-21% रहा हो, और हम वो एक इलेक्शन भी इंश्योर ना कर सकें फ्री एंड फेयर, तो ये कितना बड़ा क्वेश्चन मार्क है। मैं तो ये सोच रहा था कि गालिबन 2018 में तो RTS बैठ गया, इससे पहले जब भी पाकिस्तान में इंतखाबात हुए 2013 के इंतखाबात को ले लें, इवन के मेरे ख्याल में कोई 1 बजे से पहले ही जब उस वक्त नवाज शरीफ थे उन्होंने लाहौर में अपनी विक्ट्री डिक्लेयर कर दी, क्योंकि तमाम जो नताइज थे ऑलमोस्ट आ चुके थे और एक इंडिकेशन मिल चुकी थी कि PMLN हुकूमत बनाएगी। यहाँ पर एक हल्के में इंतखाबात होते हैं, इतने वोट भी नहीं पड़ते, और फिर आप सुबह 3 शहरी तक जो है वो नताइज नहीं आते, तो ये तो मेरे ख्याल में इलेक्शन कमीशन के ऊपर भी बहुत बड़ा एक सवालिया निशान है। और ये जो फैसला इलेक्शन कमीशन ने किया है, जाहिर है कि थोड़ा सा डैमेज कंट्रोल करने के लिए उसमें दोबारा गिनती का तो बनता ही था, लेकिन जहां तक हुकूमत की बात है, मुझे नहीं लगता कि उनके मुतालबे में इतना दम खम है। अगर दोबारा इलेक्शन हो भी जाते हैं तो फिर भी तहरीक इंसाफ का एटलीस्ट कुछ चांस नहीं लगता। इसके अंदर जो एक कैच है, आज मैं फवाद चौधरी साहब को सुन रहा था, वो कह रहे थे कि ये पीपल्स पार्टी और PMLN बस 2-3 सालों में ये खत्म हो जाएगी। आई थिंक फ्लिप साइड ये है कि NA 249 के इलेक्शन से ये चीज सामने आई, जो पुराना स्टेटस को है पीपल्स पार्टी PMLN वो रिस्टोर हो गया, और वंस अगेन PTI जो है वही जो 10-15 साल पहले वाली कभी एक आध सीट जीती थी वो उस जगह पे चली गई है। तो मेरे ख्याल में तहरीक इंसाफ को इस हवाले से बहुत सोचने की जरूरत है। वो आए थे स्टेटस को तोड़ने के लिए, इन जमातों को खत्म करने के लिए। लग यूं रहा है कि 3 साल के अंदर ही ये जो दो जो पुरानी जमातें हैं इनका ही लग रहा है कि अब आपस में मुकाबला होगा इवन आइंदा इंतखाबात में। दैट इज एक्चुअली अ वेरी वैलिड पॉइंट मुनीब। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमत में होते हुए ज़िमनी इंतखाबात में, एंड नॉट एट वन प्लेस, मुख्तलिफ जगहों पर, कराची में, डस्का में, KPK के अंदर, ऐसी जगहों पर जहां स्ट्रॉन्ग होल्ड समझा जाता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, वहां बड़े बुरे तरीके से सुबकी का निशाना बन रही है। ये किस तरफ इशारा करता है आपकी नज़र में? अवाम क्या बताना चाह रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत को? देखिए, एक तो फैक्टर ये है कि चले KP में वो PTI कहती है नहीं हमारा जी वो इंटरनल फाइट थी, इस वजह से हम हार गए जी, पार्टी में अपनी वो लड़ाई हो रही थी इसलिए हम हार गए। चले जी वो आप इसलिए हार गए। अब डस्का में एक इंडिपेंडेंट कैंडिडेट थे, उन्होंने भी PTI के कैंडिडेट को सपोर्ट किया। 2018 में उन्होंने अलहदा लड़ा था, उन्होंने भी सपोर्ट किया। PMLN जो पहली दफा इलेक्शन हुआ, जिसके बाद फिर वो कलअदम करार हुआ, वो पूरा पोलिंग की दोबारा से सिरे पोलिंग हुई, PMLN ने उससे ज्यादा वोट लिए। सो एक बात तो ये शो करता है कि जिन जमातों को ये इररेलेवेंट और ये कि ये खत्म हो रही है, ये खत्म हो रही है, ये खत्म कहीं नहीं हो रही। इनकी इलेक्टोरल स्ट्रेंथ मौजूद है, वो वोटर सपोर्टर इनका बड़ा तगड़ा है, वो मौजूद है। मैंने तो डस्का के जो बाई इलेक्शन था, मैं उस हल्के में गया हूँ, बाकायदा तौर पर सारा दिन मैं फिरा, मैंने देखा कि लोगों को इस बात से फर्क ही नहीं पड़ता कि PMLN इक़्तिदार में है या नहीं है। उन्होंने PMLN को वोट देना था, उन्होंने ठोक के दिया। इसी तरह और हल्कों के अंदर जहां पर PMLN या ऑपोजिशन मजबूत है, वो मजबूत है। PTI को तो ये उनके लिए लम्हा फिक्रिया है कि आपकी हुकूमत भी है, पंजाब में भी है, वफाक में भी है, और आप ज्यादा कुछ कमिट कर रहे हैं। 1 अरब रुपया तो आपने डस्का में कमिट कर दिया कि 1 अरब का पैकेज आ रहा है जी डस्का के लिए, फिर भी आप इलेक्शन हार गए। दैट शोज कि आपका जो अभी तक जो PMLN की जो पॉलिटिकल मशीन है
وہ بالکل نہ ہی ریڈنڈنٹ ہوئی ہے، نہ ہی اس کا کوئی ڈسکنیکٹ ہے ووٹر کے ساتھ، وہ موجود ہے، اور نہ ہی پیپلز پارٹی کو انٹیریئر سندھ میں آپ ہلا سکے ہیں، اور پی ایم ایل این تو کسی صورت میں بھی اقتدار میں کہیں ہے ہی نہیں، اگر اس کے باوجود وہ میجر بائی الیکشنز آپ کو ہرا دیتی ہے، سو آپ کے لیے لمحہ فکریہ ہے کہ آپ نے ابھی بھی 2018 میں بھی پنجاب کے اندر سب سے زیادہ سیٹیں پی ایم ایل این کی تھی، اب بھی اگر 2.5 سال آپ کے گزرنے کے بعد بھی پی ایم ایل این اتنی تگڑی ہے تو میرا نہیں خیال کہ irrelevant پی ایم ایل این ہو رہی ہے. سوچنا پی ٹی آئی کو چاہیے کہ انہوں نے 2023 کے الیکشن کے اندر کیا بیچنا ہے، جس کے نتیجے میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم 2023 میں بھی الیکشن جیتیں گے. رائٹ منیب، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ می ان مائی شو. کامران بہت شکریہ آپ نے جوائن کیا. ناظرین، اسی کے ساتھ ایک بات تو بڑی واضح ہو گئی ہے کہ اب ہر جماعت نے عوام کے سامنے جب جا کر جواب دینا ہے تو اپنے اپنے کام بتانے ہیں. سندھ حکومت نے وہاں کیا کیا سندھ کے اندر وہ بتانا ہے، پاکستان تحریک انصاف نے پنجاب کے اندر کے اندر وفاق میں کیا کیا ہے وہ دکھانا ہے. الیکٹرانک ووٹنگ ہونی چاہیے، اس میں کوئی شک کی بات نہیں. ہر قدم جو صاف شفاف انتخابات کی طرف پاکستان کو لے کر جا سکے وہ لازم و ملزوم ہے، ناگزیر ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو اپنے نیتیں ہیں جو گڑبڑیں ہو جایا کرتی ہیں سیاسی جماعتوں کی طرف سے بھی، چاہے وہ صوبائی حکومت کی طرف سے ہوں یا پھر وفاقی حکومت کی طرف سے ہوں یا کسی اور طریقے سے اثر و رسوخ بڑھانے کی کوشش کیا جا رہی ہو، ان تمام کو روکنے کی بھی ضرورت ہے. الٹیمیٹ پیکیج ہے الیکٹورل ریفارم، صرف قانون تبدیل کر دینا، مشینیں لے آنا وہ معاملے کا حل نہیں ہے. انیکا نثار کو اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ.